अजबी मेमार हैं जो कि सरकारी स्कूल को इस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं, तनख्वाहें भी ले रहे हैं, लेकिन तालीम के नाम पर कुछ भी नहीं हो रहा। तो क्या इनके खिलाफ कोई एक्शन लिया गया है, कोई एक्शन लिया जाएगा? देखिए, ये सब की मिली भगत के बगैर मुमकिन हो ही नहीं सकता। जब तक आला हुकाम जिले के या तहसील के जो महकमा तालीम के हुकाम है वो मिले ना हो, यानी मुझे अगर लाहौर में 6 घंटे की ड्राइव से ये मालूम हो सकता है कि यहाँ से 6 घंटे दूर मिंजनाबाद के फलां स्कूल में जानवर बंधे हुए हैं, फलां स्कूल के अंदर पूरे का पूरा गांव आबाद हो गया है, या फलां स्कूल के अंदर गंदम के गोदाम बने हुए हैं, या फलां स्कूल की 4 दीवारी तो है लेकिन अंदर चटियल मैदान है। यानी अगर मुझे या टीम सरेआम को ये मालूम हो सकता है तो ये तो मुमकिन ही नहीं है ना कि मिंजनाबाद में जो डिस्ट्रिक्ट महकमा तालीम के अफसर मौजूद है या डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन के ऑफिसर्स हैं उनको ये बात मालूम ना हो। तो ये मुमकिन नहीं होता कि मिली भगत के बगैर ये मामला। आप यकीन कीजिए कि सिर्फ इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि जो दूर दराज के स्कूल हैं वहाँ पे जो तैनात असातिज़ा हैं उनकी तैनाती को शहर के अंदर किसी स्कूल में कन्वर्ट कर दिया जाए, लाखों रुपए की रिश्वत ली जाती है। तो ये मामला इतना सादा नहीं है कि सिर्फ असातिज़ा ही नहीं जा रहे थे, पूरे का पूरा महकमा तालीम जिले का या डिवीजन का। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं इकरार, ये मामला यकीनन इतना सादा नहीं है, पूरा महकमा तालीम भी यकीनन इसमें मुलव्वस होगा। और गंदम के गोदाम की अगर आप बात करें कि सरकारी स्कूलों को गंदम का गोदाम बनाया हुआ है तो ये तो सरकारी आशीर्वाद के बगैर मुमकिन ही नहीं है। सिर्फ गंदम के गोदाम नहीं, मैंने अर्ज किया ना, मेरे अपने लिए हैरत का बहुत बड़ा झटका था। आप तसव्वुर कीजिए, आप एक स्कूल का दरवाजा खोलते हैं और आपको सामने 20-25 घरों की आबादी नजर आती है स्कूल के अंदर। मतलब अपनी जिंदगी में मैंने इससे पहले इस तरह का मंजर नहीं देखा। आप एक और स्कूल का दरवाजा खोलते हैं जिसकी 4 दीवारी बहुत बेहतरीन है, उसके ऊपर तालीम हासिल करो चाहे तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े, माँ बाप का अदब करो, इस तरह के स्लोगन्स भी लगे हुए हैं, कार्टून भी पेज हुए हुए हैं, जो मेन डोर है उसके ऊपर पाकिस्तान का परचम भी है, बहुत खूबसूरत दरवाजा भी है। लेकिन दरवाजा खोलते हैं सामने आपको एक छोटा सा गांव आबाद नजर आता है, स्कूल नाम की कोई चीज ही नहीं है। ये मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार देखा, गंदम के गोदाम। और सबसे बढ़कर ये कि एक स्कूल के हेडमास्टर साहब ने अपने स्कूल के कमरे किराए पर दे रखे थे। ये बहुत हैरत अंगेज बात थी। यानी वहाँ वो बाकायदा किराए लेते थे उन साहब से जिनको उन्होंने वहाँ पे स्कूल के अंदर बिठा रखा था। तो मैं तो हैरान हूँ कि मिंजनाबाद, और हम अभी अंदरूने सिंध की बात नहीं कर रहे, हम थर के स्कूलों की बात नहीं कर रहे, हम कोई बहुत बलोचिस्तान के दूर दराज इलाकों के स्कूल की बात नहीं कर रहे, हम पंजाब के जिला बहावल नगर के स्कूलों की बात कर रहे हैं। यहाँ ये आलम है तो मुल्क के बाकी हिस्सों में सरकारी स्कूलों की क्या हालत होगी इसका आप अंदाजा लगा सकते हैं। बिल्कुल बड़े ही ताज्जुब की बात है। और इकरार ये कहिएगा कि कितने स्कूल हैं जो आपने देखे जहां पर इस किस्म के मामलात है कि कहीं गंदम का गोदाम है तो कहीं कमरे किराए पर दिए हुए हैं, कहीं पूरा गांव आबाद है? ये सिर्फ 5 किलोमीटर के रेडियस के 6 स्कूल हैं जिनको हमने कवर किया, सिर्फ 5 किलोमीटर के रेडियस में। यानी उस पूरे इलाके के अंदर तो स्कूलों की तादाद दर्जनों में है। और अगर आप ये सोचिए कि 5 किलोमीटर के रेडियस में स्कूलों का ये आलम है तो बाखुदा, बल्कि प्रोग्राम ऑनर भी हुआ, लड़कों और बच्चों ने हमें बताया कि वो 15 से 20 किलोमीटर दूर पढ़ने के लिए जाते हैं। 15 से 20 किलोमीटर, ये मजाक नहीं है। हम पंजाब की बात कर रहे हैं, एक गुंजान आबाद सूबे की बात कर रहे हैं। बच्चियों ने बताया कि वो 5 किलोमीटर दूर पैदल सफर करके जाती है पढ़ने के लिए। आप एक मासूम बच्ची के बारे में तसव्वुर कीजिए कि वो 5 किलोमीटर दूर पढ़ने के लिए जाए। और फिर सरकारी स्कूल तो हैं मगर अमला नहीं, क्लासरूम्स हैं मगर तलबा नहीं, हो भी कैसे? स्कूलों पर तो कब्जा है, हर तरफ जानवर बंधे हैं। ARY न्यूज ने मामला उठाया तो हुक्काम को होश आया। सूरत हाल थी क्या और एक्शन क्या लिया गया, जानते हैं प्रोग्राम सरेआम के एंकर इकरारुल हसन से। इकरार, कहिएगा ये कहाँ के स्कूल हैं और किसने कब्जा कर रखा था? जी, ये बड़ी हैरत की बात थी। मुझे अपने करियर में इस तरह के मौके बहुत कम देखने को मिले। ये मिंजनाबाद के कुछ स्कूल थे और स्कूल में मैंने जिंदगी में पहली बार ये देखा। हम इससे पहले देखते रहे कि स्कूलों के अंदर गधे बंधे होते हैं, जानवर बंधे हुए होते हैं, लोगों ने कब्जा कर रखा होता है। लेकिन स्कूलों की 4 दीवारी के अंदर लोगों ने घर बना रखे थे। यानी छोटे छोटे गांव आबाद थे स्कूलों की 4 दीवारी के अंदर। जहाँ बच्चियों का स्कूल था उस बच्चियों के स्कूल के अतराफ में हमने देखा कि लोगों ने अपने घर बना रखे हैं, जानवर बांध रखे हैं, लोगों ने कब्जे कर रखे थे। वहाँ किराए पे स्कूलों के कुछ कमरे दिए गए थे। ये मेरे लिए बड़ी बात से हैरत बात थी। हमने 4 स्कूलों की निशानदेही की। कुछ स्कूल तो ऐसे थे कि जिनकी बाहर से शानदार 4 दीवारी थी, बंद भी किया गया था, लेकिन जब आप दरवाजा खोलते थे तो उसके सामने सिर्फ और सिर्फ चटियल मैदान हमें दिखाई देता था।
تو الحمدللہ ہماری نشاندہی کے بعد محکمہ تعلیم وہ تھوڑا حرکت میں آیا. 8 جو اساتذہ ہیں انہیں تعینات کر دیا گیا ہے. منچن آباد کا ایک اسکول تھا دونا قطب کا, وہاں اساتذہ کو تعینات کیا گیا ہے. پل باریکا کا اسکول تھا, وہاں پہ اساتذہ کو تعینات کیا گیا ہے. نوہرا محمد سرور تھا منچن آباد کا جو اسکول ہے. لالا رام سنگھ یہ منچن آباد کے ان چاروں اسکولوں میں کیونکہ اساتذہ ہی نہیں تھے لہٰذا لوگوں نے وہاں پہ ڈیرے جما لیے تھے, جانور باندھے ہوئے تھے, اپنے گھر تعمیر کر لیے تھے سرکاری اسکولوں کی عمارات کے اندر. اقرار, اگر یہ سرکاری اسکول تھے تو پھر ظاہر ہے اساتذہ تو ہونے چاہیے تھے. وہ اساتذہ کہاں ہیں اور وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے ان اسکولوں میں قبضہ کیا ہوا ہے, گھر بنائے ہوئے ہیں؟ اور اگر یہ سرکاری اسکول تھے تو ظاہر ہے سرکاری اسکولوں کو فنڈز ملتے ہیں, تو وہ فنڈز کہاں جاتے ہیں؟ جی یہ فنڈز ظاہر حکام کی جیبوں میں جاتے ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اساتذہ تعینات تھے. اساتذہ کی لاکھوں کروڑوں روپے کی تنخواہیں جو ہیں اس مد میں وہ تنخواہیں بھی نکالی جا رہی تھی. لیکن حیرت ایک کی بات یہ تھی کہ ان اساتذہ نے بھی آگے مقامی لوگوں کو کرائے پر رکھا ہوا تھا. یعنی کہ ایک استاد کی تنخواہ 60,000 روپے ہے تو اس نے وہیں کے ایک بندے کو 6,000 روپے مہینے پہ رکھا ہوا تھا کہ جو بھی مہینے میں دو مہینے میں ایک بار جا کے کوئی ایک فارمیلٹی پوری کرنی ہے, اٹینڈنس لگانی ہے, کوئی رجسٹر سیدھے پدرے کرنے ہیں, تو وہ 5-6 ہزار روپے میں وہ آدمی وہ کام, کرائے کا آدمی وہ کام کر لیا کرتا تھا. اور جو استاد تھے وہ باقی نوکریاں کر کے یا اپنے ذاتی کاروبار کر کے وہاں سے پیسے کما رہے تھے اور سرکار سے بھی تنخواہیں وصول کر رہے تھے. تو اب ان 8 اساتذہ کو پابند کیا گیا ہے کہ یہ اپنے اپنے اسکولوں میں جائیں اور ڈیوٹیاں نبھائیں. اور ہم بطور ٹیم سریام انشاءاللہ العزیز یہ وعدہ کرتے ہیں کہ کچھ ہی عرصے بعد ہم مکمل فالو اپ کرتے رہیں گے. صرف ایسا نہ ہو کہ ہماری آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے ان 8 اساتذہ کو بھرتی کرنے کے یا وہاں اسکولوں میں پابند کرنے کا نوٹیفیکیشن تو جاری ہو گیا, لیکن اس پر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ بھی ہم میک شیور کریں گے اور قوم کو دکھائیں گے انشاءاللہ. اچھا اقرار, اساتذہ کو قوم کا معمار تصور کیا جاتا ہے. ابھی عجبی معمار ہیں جو کہ سرکاری اسکول کو اس طرح سے استعمال کر رہے ہیں, تنخواہیں بھی لے رہے ہیں لیکن تعلیم کے نام پر کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو کیا ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا گیا ہے, کوئی ایکشن لیا جائے گا؟ دیکھیے یہ سب کی ملی بھگت کے بغیر ممکن ہو ہی نہیں سکتا. جب تک اعلیٰ حکام ضلع کے یا ہاں یہ عالم ہے تو ملک کے باقی حصوں میں سرکاری اسکولوں کی کیا حالت ہوگی اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. بالکل بڑے تعجب کی بات ہے. اور اقرار یہ کہیے گا کہ کتنے اسکول ہیں جو آپ نے دیکھے جہاں پر اس قسم کے معاملات ہیں کہ کہیں گندم کا گودام ہے تو کہیں کمرے کرائے پر دیے ہوئے ہیں, کہیں پورا گاؤں آباد ہے؟ یہ صرف 5 کلومیٹر کے ریڈیس کے 6 اسکول ہیں جن کو ہم نے کور کیا, صرف 5 کلومیٹر کے ریڈیس میں. یعنی اس پورے علاقے کے اندر تو اسکولوں کی تعداد درجنوں میں ہے. اور اگر آپ یہ سوچیے کہ 5 کلومیٹر کے ریڈیس میں اسکولوں کا یہ عالم ہے تو باخبر, بلکہ پروگرام آن ایئر بھی ہوا, لڑکوں اور بچوں نے ہمیں بتایا کہ وہ 15 سے 20 کلومیٹر دور پڑھنے کے لیے جاتے ہیں. 15 سے 20 کلومیٹر, یہ مذاق نہیں ہے. ہم پنجاب کی بات کر رہے ہیں, ایک گنجان آباد صوبے کی بات کر رہے ہیں. بچیوں نے بتایا کہ وہ 5 کلومیٹر دور پیدل سفر کر کے جاتی ہیں پڑھنے کے لیے. آپ ایک معصوم بچی کے بارے میں تصور کیجئے کہ وہ 5 کلومیٹر دور پڑھنے کے لیے جائے اور پھر واپس آئے, چاہے برستی بارش ہو, چاہے آندھی ہو, چاہے گرمی ہو, چاہے سخت سردی ہو. معصوم ننھی بچیاں جن کے اپنے گاؤں میں اسکول ہے لیکن چونکہ وہاں قبضے ہو چکے ہیں تو 5 کلومیٹر دور جا کر وہ تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ حکمرانوں کے بچے چونکہ ایئر کنڈیشنڈ اسکولوں میں پڑھتے ہیں, ایچیسن کالج میں پڑھتے ہیں, ان کے بچے آکسفورڈ اور کیمبرج میں پڑھتے ہیں, اس لیے اس احساس نہیں ہے کہ ایک غریب کی بچی پڑھنے کے لیے 5 کلومیٹر دور جاتی ہے تو اس پر کیا گزرتی ہوگی. یقیناً بڑے افسوس کی بات ہے کہ حکمرانوں کے بچے تو انٹرنیشنل سکولز میں پڑھیں لیکن جو غریب کا بچہ ہے وہ 5-6 کلومیٹر دور جائے تعلیم حاصل کرنے کے لیے. انتہائی اہم معاملہ جو کہ آپ نے اٹھایا اقرار الحسن, اور آپ اس بارے میں بتا بھی رہے تھے. آپ کے وقت کا شکریہ. یہ واقعہ ہے بہاول نگر اور منچن آباد. 5 کلومیٹر کے ریڈیس میں 6 سکولز ہیں جہاں پر کہیں گندم کا گودام ہے اور کہیں پر پورا گاؤں ہی آباد ہے.